अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफ़ीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम डिबेट विद ईसा नकवी। नाज़रीन, जब से इलेक्शन कमीशन की जानिब से मखसूस नशिस्तों का नोटिफिकेशन जारी हुआ है, तमाम की तमाम गुफ्तगू, तमाम के तमाम सियासी तज्ज़िये और तमाम स्पेकुलेशन जो है उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा का रुख कर लिया है कि खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में अदम एतमाद आ सकती है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इसलिए भी सिग्निफिकेंट है कि वहाँ पे ना सिर्फ जो अदम एतमाद का मामला है वो हो सकता है, इसके अलावा सेनेट का इलेक्शन अभी भी खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में होना बाकी है। अब यहाँ पर डिबेट है कि शायद नंबर पूरे हो गए हैं और कोई चंक जो है वो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से निकलेगा और इस तरीके से हुकूमत टॉपल हो जाएगी गंडापुर साहब की। लेकिन अली मीन गंडापुर साहब जो वज़ीर आला है इस टाइम, उनका क्या कहना है, उन्होंने क्या चैलेंज दिया है, ज़रा उनको सुनिए। न किसी को हमने कहा है और ना किसी को कहेंगे कि वो हमारे खिलाफ किसी तरह का भी सियासी जो हमारे खिलाफ एतमाद आता है उसमें वो हमारे खिलाफ ना आ जाए। हर एक आजाद है, हर एक को छूट है। ना हमने कहा है ना हम कहेंगे। शौक पूरा करें। फिर दोबारा रिपीट करता हूँ कि आपकी औकात मैं दिखाना चाहता हूँ आपको कि आपकी औकात क्या है। इमरान खान की एक अमानत है हमारे पास केपी में, इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे कि अमानत का अमानतदार कैसे बना जाता है, अमानत का अमीन कैसे बना जाता है। नाज़रीन, आपने देखा कि अली मीन गंडापुर साहब बड़े पुरइत्माद हैं और दूसरी जानिब जो अलीमा खान साहबा हैं, बानी तहरीक इंसाफ की सिस्टर हैं, वो ये कहती है कि मेरा कहने का मकसद ये नहीं था जो उन्होंने कहा कि इमरान खान को माइनस कर दिया गया और खैबर पख्तूनख्वा का बजट पास करवा लिया गया। उन्होंने कहा कि माइनस उनको केपी के हुकूमत ने या किसी और ने नहीं किया, उनको माइनस किसने किया। अलीमा खान साहब का जो बयान है वो भी सुन लीजिए। इमरान खान को केपी हुकूमत ने नहीं माइनस किया, इमरान खान को माइनस ये पूरे सिस्टम ने किया हुआ है। और हम चाह रहे हैं कि आप इमरान खान को ना भूलें। इमरान खान को बिल्कुल तन्हाई में डाल दिया गया है। इमरान खान को माइनस करने की कोशिश हो रही है। आपको किसी को नहीं नजर आ रहा? 15 मिनट से मेरी बहनें मिल रही हैं। इमरान खान की मशावरती टीम को नहीं मिलने दिया जा रहा। इमरान खान के जो पोलिटिकल लोग हैं उनको नहीं मिलने दिया जा रहा। माइनस नहीं है तो और क्या है। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी अलीमा खान साहिबा की भी और अली मीन गंडापुर साहब की। इसी गुफ्तगू पे को आगे बढ़ाते हैं और मेरे साथ इस टाइम टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं समर हारून साहिबा, ANP को रिप्रेजेंट कर रही हैं। स्टूडियो में मेरे साथ हाफिज़ एहसान अहमद साहब मौजूद हैं और अहमद चट्टा साहब तहरीक इंसाफ से मेरे साथ मौजूद हैं और कुछ देर में रियासत अली आज़ाद साहब भी मुझे ज्वाइन कर लेंगे। बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। समर हारून साहिबा, मैं सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगा कि जब से मखसूस नशिस्तों का मामला हुआ है और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली के हवाले से ये कहा जा रहा है कि वहाँ पे अदम एतमाद आ सकती है, क्योंकि वहाँ पे भी सेनेट का इलेक्शन होना भी बाकी है, तो अब ANP का इस पे क्या स्टैंड है कि वो किसी अदम एतमाद का हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा बनने जा रही है या नहीं? नहीं जी, हमारे जो सेंट्रल प्रेसिडेंट एमल वली खान साहब हैं, उन्होंने कल ये बात क्लियर कर दी है कि अगर हॉर्स ट्रेडिंग की थ्रू या इस पैसों के या सियासी इंजीनियरिंग के थ्रू एक गवर्नमेंट को गिराया जाएगा तो हम उसके हक में नहीं हैं। एज अ पार्टी हमारा ये मानना है कि ये हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करे और फिर अवाम जो इन्होंने जो काले करतूत किए हैं, जो अवाम का पैसा इन्होंने लूटा है, जो बैड गवर्नेंस है, जो दहशत गर्दी है, जिसको ये टैकल नहीं कर सक रहे, तो फिर अवाम इनको अकाउंटेबल पकड़े। अली अमीन साहब ने कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उनका लबो लहजा इंतहाई बदतमीज, लोगों को वो औकात सिखा रहे थे, लेकिन शायद उनको अपनी औकात भूल गई हो कि PTI खैबर पख्तूनख्वा में बहुत सवियर धड़ेबंदी है और आई थिंक PTI की हुकूमत गिराने के लिए किसी बाहर के इंसान या ग्रुप या पार्टी की जरूरत नहीं है, किसी बाहर के दबाव की जरूरत नहीं है। ये पार्टी अगर गिरेगी, इनकी गवर्नमेंट अगर गिरेगी तो इनकी अपनी पार्टी की धड़ाबाजी की वजह से गिरेगी। और बहुत एक लार्ज ग्रुप है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर MNAs और MPAs का, जो अली अमीन साहब और उनकी जो ये करप्ट तरीन गवर्नमेंट है उससे नाला है। अगर आप नोट करें, कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत सारे लोग गैर मौजूद थे, इनके सूबाई सदर साहब गैर मौजूद थे, आतिफ खान, शाहराम खान, शकील खान, झगड़ा साहब, ये सारे कल गैर मौजूद थे। वो जो प्रोग्राम करते हैं उसमें ये ग्रुप नहीं होता। तो अगर दोनों ग्रुपों के बीच में अलहदगी हो गई तो उस सूरत में अगर इनकी हुकूमत गिर गई तो वो मैं नहीं कह सकती, लेकिन इनको बाहर के दुश्मनों की जरूरत नहीं है, आपस में ही काफी है।
समर साहिबा, ये जो ग्रुप आप बता रही हैं, ग्रुप्स हैं या डिफरेंट ऑफ थॉट्स है, क्या एएनपी के साथ भी कोई लोग राब्ते में हैं कि वो एएनपी को ज्वाइन करना चाहते हैं? क्योंकि सियासी वर्कर जो है बहरहाल उसने कहीं ना कहीं तो खड़े होकर सियासत करना होती है। जिस तरह माजी बैद में तहरीक इंसाफ के अंदर मुख्तलिफ जमातों से लोग शामिल हुए, क्या एएनपी के अंदर भी कोई लोग राब्ते में हैं जो शामिल हो सकते हैं? मेरे पास ऐसी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है कि असल में जहां तक मैंने ऑब्जर्व किया है, देखा है, जो मेरे तक खबरें आई हैं, ये अब जो इमरान खान साहब की पीटीआई थी, जो कि अब जुज़वी तौर पे रही नहीं, ना खान साहब रहे, ना उनकी वो लीडरशिप रही, जो लीडरशिप बाहर रह गई है, वो कॉम्प्रोमाइज्ड है या एक दूसरे को तस्लीम नहीं करती। अब ये पीटीआई को तकसीम करके अपना हिस्सा बनाने की कोशिश है, जो जहां तक मैं देख रही हूँ। और फिर अब ये अल्लाह को पता है कि एट दी एंड इससे कौन सी पार्टी निकलती है या ये किस कैंप में जाके बैठते हैं। ये हुकूमती बेंचेस पे बैठना चाहते हैं, अपोजिशन बेंचेस पे आके बैठना चाहते हैं। अभी ये सब कुछ कबल अज़ वक्त है, लेकिन ये बात है कि इनकी आपस में बहुत सीवियर ग्रुपिंग है और वो ग्रुपिंग को संभालना आई थिंक अब अली अमीन साहब के बस के बाहर से हो गया है। समर साहब, आखिर में ये बता दीजिए कि क्या जो सेनेट का इलेक्शन होना है उसमें एएनपी जो है वो जेयूआई फे, नून लीग, पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद करेगी सेनेट के इलेक्शन के लिए या किसी और तरफ इत्तेहाद करेगी? उसके ऊपर क्या टेक है एएनपी की? देखिए जी, डेफिनेटली हम कोई ना कोई इत्तेहाद तो करेंगे, अपना वोट भी कहीं ना कहीं डालेंगे। ज्यादा इम्कान तो कभी है कि हम हुकूमती इत्तेहाद के साथ अपना वोट डालेंगे, लेकिन अब देखने की बात है कि ये मामला फाइनली कैसे कह पाते हैं। जी ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया समर साहिबा, आपने हमें टाइम दिया। अहमद चट्टा साहब, आपने समर हारून साहिबा की गुफ्तगू सुनी। सर, मैंने आपको अली अमीन गंडापुर साहब के शॉर्ट भी सुनवाए, मैंने आपको अलीमा खान साहिबा की भी गुफ्तगू सुनवाई। ये बताइएगा कि क्या वाकई ही आपकी जो जमात है और बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है उसने बानी तहरीक इंसाफ को माइनस नहीं किया और जो बजट मंजूर हुआ वो बिल्कुल ठीक था, और डिफरेंस ऑफ ओपिनियन तो बहरहाल हर सियासी जमात में हुआ करते हैं, पीटीआई में भी हैं, लेकिन ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन मीडिया में डिबेट क्यों बनते हैं? आखिर इसकी वजूहात क्या हैं? देखिए जी, सबसे पहली बात जो मैं बहन का जवाब देना चाहूँगा उसमें ये है कि जुनैद अकबर खान साहब कल मीटिंग में मौजूद थे, मैं खुद भी मौजूद था और वो वहाँ पर थे, जो कि हमारे केपीके के सूबाई सदर हैं। तो पहली बात तो मैं का वजाहत कर दूँ, उन्होंने कहा कि जी वो वहाँ पर मौजूद नहीं थे और ग्रुप बंदी की पीटीआई के अंदर बात की। देखिए, पीटीआई एक सही मानों में जमहूरी जमात है, दूसरी जमातों की तरह नहीं है जहाँ पर वर्कर की आवाज़ दबा दी जाती है और मुख्तलिफ लीडरशिप के मामला की आवाज़ को दबा दिया जाता है। हमारे लीडर ने हमें हमेशा खुल के बात करने की ट्रेनिंग दी है, इमरान खान साहब ने, और हम उनके साथ भी खुल के बात करते हैं और अपने जो ख्यालात होते हैं उनका इजहार भी खुल के करते हैं। पहली बात तो मैं ये वजाहत कर दूँ कि हमारी जमहूरी रवायात हैं। दूसरी बात, इससे अगर हट जाएँ, आप तनाज़े की बात करें तो मैं एक बात बड़ी वजाहत से कर देना चाहता हूँ कि ये पार्टी, इस पार्टी के वर्कर्स, इस पार्टी का सोशल मीडिया, इस पार्टी के जितनी लीडरशिप है, चाहे वो ओहदेदार हैं, चाहे वो लोग हैं जो ओहदेदार नहीं हैं, इलेक्टेड हैं या नॉन इलेक्टेड हैं, हम सब के सब जनाब इमरान खान साहब की लीडरशिप में बिल्कुल मुत्तहिद हैं। उनकी लीडरशिप को हर बंदा जो पीटीआई में है तस्लीम करता है। एंड देयर इज़ व्हेन इट कम्स टू खान साहब और हमारी पार्टी के जो फ़ायदे की और मुफाद की बात है और जहाँ पर पाकिस्तान के अबव ऑल फ़ायदे की बात है, ये पार्टी बिल्कुल हमारा आपस में इत्तेहाद होता है एंड देयर आर नो डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन। बाकी हर पार्टी के अंदर छोटी मोटी आप कह लें इश्यूज होते हैं, कोई ऐसी पार्टी नहीं जिसके अंदर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन थोड़ा बहुत ना हो। तो इसको आप समझें कि ये बल्कि हमें तो एक लिहाज से हमारी ये आप यूँ समझें कि जो एक जमहूरी रवायत है कि हमें जो हम महसूस करते हैं हम वो बोलते हैं और हम उस पर खुल के बोलते हैं, बट दैट डज नॉट मीन दैट द पार्टी इज़ डिवाइडेड या उसका किसी भी हाल में नुकसान पार्टी को ओवरऑल या कुछ होगा। उसकी वजह ये है सिर्फ क्योंकि जो हमारी सारी पार्टी है उसकी जो खान साहब की लीडरशिप में फेथ है उसका कोई बिल्कुल एब्सोल्युटली दैट इज नॉट डिस्प्यूटेड और हमारे जो लार्जर गोल्स है वी आर यूनाइटेड एज फार एज दैट इज कंसर्न्ड। ठीक ठीक। हाफिज साहब,
سر آپ سے ایک تو چیز میں یہی پوچھنا چاہوں گا کہ کل ہمارے شو میں یہ ڈیبیٹ ہو رہی تھی کہ آئینی بینچ اور آئینی عدالت بنانے کے حوالے سے، تو اس وقت اسلم غوری صاحب جو JUI فے کے ترجمان ہیں، انہوں نے کہا کہ آئینی بینچ بنانے کی تجویز PTI کی طرف سے جب وہ مذاکرات ہو رہے تھے، کیونکہ آپ بھی اس مذاکرات کا حصہ تھے. ایک تو اس کو میں چاہتا ہوں کہ کلیریفائی کر دیجیے یا کنفرم کر دیجیے گا. دوسرا یہ بتائیے گا کہ جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہوا آئینی بینچ سے، پھر الیکشن کمیشن نے اس کو امپلیمنٹ کر دیا، آپ اس ساری ایپیسوڈ سے، آئینی بینچ کے اس اقدام سے، سپریم کورٹ کے اقدام سے آپ بالکل ایگری ہیں کہ وہ اکارڈنگ ٹو لا ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاشف، ایک تو بات یہ ہے کہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا آئیڈیا ہے یہ کوئی 2025 یا 26 کا آئیڈیا نہیں ہے. یہ آئیڈیا جو تھا یہ پرانا پاکستان کے پولیٹیکل اور لیگل جسٹس سسٹم کے اندر تھا، اور اس کو پہلی دفعہ جو ہے وہ ٹرانسلیٹ کیا گیا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر، جس کے اندر جو پاکستان کی مین پولیٹیکل پارٹیز تھیں، جس میں پیپلز پارٹی تھی یا PMLN تھی، انہوں نے سائن کیا. اس کے اندر ایک چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا آیا، اور جس کو بعد کے اندر وقتاً فوقتاً جتنی بھی ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جس میں JUI ہے یا PTI ہے، انہوں نے اس آئیڈیا کو انڈورس کیا. چونکہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا آئیڈیا ہے کوئی یہ نوول آئیڈیا نہیں ہے. دنیا کے 40 ممالک کے اندر جو ہے یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کام کرتی ہیں. کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا مطلب کیا ہے کہ ایک ایسی آئینی عدالت جس کے اندر آپ کے فنڈامنٹل رائٹس، گورنمنٹ ڈسپیوٹس یا اس کے بعد جو آپ کی انٹرپریٹیشن آف لا ہے اس کو ایک فورم پہ حل کیا جائے، اور دوسری جگہوں پہ ہے جو آپ کا ریگولر سول کرمنل جسٹس سسٹم ہے اس کو اس کے مطابق آپ ریزالو کریں، تاکہ یہ جو برڈن گورنمنٹ ریلیٹڈ لیٹیگیشنز ہے یا انفورسمنٹ فنڈامنٹل ریلیشن ہے یہ آپ کے ریگولر کرمنل جسٹس سسٹم یا سول رائٹس کو ڈسٹرب نہ کرے. اور یہ دنیا کے دونوں سسٹمز میں ہے، سول لا سسٹم میں بھی ہے، کامن لا سسٹم کے اندر یہ موجود ہے. اور یہی آئیڈیا پاکستان کے اندر بھی تھا کہ چونکہ سپریم کورٹ کے اندر یا ہماری کانسٹیٹیوشنل کورٹس کے اندر جو ہائی کورٹس ہیں اس کے اندر گورنمنٹ کے اگینسٹ لیٹیگیشن جو ہے وہ بہت زیادہ، اور ابھی بھی آپ جا کے دیکھ لیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اگر 50 ریٹس فائل ہوتی ہیں تو 40 جو ہیں وہ آپ کو نظر آئیں گے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس کے اگینسٹ اور لوگ جو ہیں. اسی طرح دوسرے ہائی کورٹس میں پھر ہماری سپریم کورٹ نے پچھلے 10 12 14 سال سے جوڈیشل ایکٹیویزم کیا ہوا تھا، وہ بھی ایک تھا. اب یہ ساری جب باتیں اس چیز کے اندر تھی تو آئیڈیا جو ہے یہ جب 26ویں آئینی ترمیم کا آیا تو آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کی سپیچ اسمبلی کے فلور پہ، PTI اس کی سب سے بڑی سپورٹر تھی، PMLN گورنمنٹ کے اندر تھی، اور جب ان ساروں نے آپس کے اندر انگیج کیا تو اس وقت جا کے PTI نے یہ کہا کہ جی اگر کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی جگہ آپ کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا دیں تو اس سے کافی مسائل حل ہو سکتے ہیں. اور بنیادی ایک ہی بات تھی اس چیز کی، ان کے خیال کے مطابق کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے اندر جو فارمر چیف جسٹس سے فائز عیسیٰ صاحب ان کو اکوموڈیٹ کیا جا رہا ہے، چونکہ 65 سے 68 سال ایج تھی اور ان کا خیال تھا کہ وہ ادھر تھے، تو لہذا وہ یہ چاہتے تھے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے اس کی جگہ کانسٹیٹیوشنل بینچ بنے، اور یہ پھر آگے چیزیں چلتی گئیں. اور آپ نے دیکھا کہ الٹیمیٹلی جو ہے جب یہ سارا کچھ پروسیس بھی آیا تو انٹل کینلس جو ہے اڈیالہ کے اندر ہے ایک ڈیلیگیشنز کی میٹنگ نہیں ہوئی، اور وہ پھر واپس آئے، اور وہاں سے جب ووٹنگ کا پروسیس شروع ہوا تو PTI نے 26ویں آئینی ترمیم کی کسی شک کے خلاف جو ہے وہ ووٹ نہیں دیا، بلکہ جب اس کا نوٹیفیکیشن آیا تو جو پہلے 2 دن کے اندر امینڈمنٹ کے بعد آیا وہ چیف جسٹس آف پاکستان کی ایلیویشن کا پروسیس تھا. PTI نے اپنے نام بھیجے، اسپیکر کو نام بھجوائے گئے، اس پروسیس کے اندر آئے، اور اس کے بعد جو ہے کل تک جو پروسیس پرسوں تک ہوا ہے چیف جسٹسز کے اپوائنٹمنٹ کا، کسی ایک میٹنگ کے اندر بھی جو 26ویں آئینی ترمیم کے نیچے آئی ہے PTI نے اس کا بائیکاٹ نہیں کیا. اور 26ویں آئینی ترمیم کے نیچے جتنے کانسٹیٹیوشنل میٹرز گئے ہیں، چاہے آپ کا ریزرو سیٹس کا آیا ہے، چاہے آپ کی ججز کا ٹرانسفرز کا آیا ہے، یہ اور بھی میٹرز جو تھے جو ٹرانسفر ہو کے آئے تھے، کسی جگہ PTI نے ان کا بائیکاٹ نہیں کیا. یہ وہ ایک چیز ہے جس کے اندر میں سمجھتا یہ ہوں کہ جو PTI تھا اگر ان کو یہ پرابلم تھی 26ویں آئینی ترمیم، اس ڈائیلاگ کے اندر نہ جاتے. اگر ڈائیلاگ کے اندر گئے تھے تو اسمبلی کے اندر آپ کی یہ آواز آنی چاہیے تھی کہ یہ ترمیم غلط ہے، آپ کو اپوز کرنا چاہیے تھا، اور تیسری سٹیج کے اندر آپ کو اس پروسیس کا حصہ نہیں بننا چاہیے تھا. اب باقی ساری جتنی باتیں کی جا رہی ہیں کہ یہ آئین کے خلاف ہے یا فلانا جو ہے، وہ ایک نیریٹو جو اس چیز کے اندر آتا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ ان سارے لوگوں کو جو اس پروسیس کے اندر تھے انہیں آپ کو بلانا چاہیے کہ جب یہ ساری چیزیں طے ہو رہی تھیں، جوریسڈکشن ٹرانسفر ہو رہی تھی، سپریم کورٹ کا جوڈیشل بینچ کی بن رہی تھی، یا وہ کانسٹیٹیوشنل میٹر سے
उस वक्त ये जो स्टॉलवर्ट सारे मौजूद थे इन सारी पॉलिटिकल पार्टीज के, उनको ये क्यों बिल्कुल ख्याल नहीं आया कि हम उस कॉमन ड्राफ्ट की तरफ जाएं कि जिसको बात के अंदर क्रिटिसाइज किया आपका point आ जाएगा। गया। तो मैं ये समझता हूँ फाइनली काशिम, मैं ये कहूँगा कि आइए ना, और मैं ये कहूँगा कि ये बिल्कुल वाइबल नहीं है, चूंकि उसकी बुनियादी वजह ये है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर विद इन सुप्रीम कोर्ट नहीं होनी चाहिए, गवर्नमेंट की मेजॉरिटी जुडिशल कमीशन में नहीं आनी चाहिए, इस तरह की लाइकिंग डिसलाइकिंग नहीं आनी चाहिए। जितना जल्दी है आप उस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की तरफ जाएं, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, इंडिपेंडेंट चीफ जस्टिस बनाएं, इंडिपेंडेंट रजिस्ट्रार हो, इंडिपेंडेंट बिल्डिंग हो, इंडिपेंडेंट जुरिसडिक्शन हो, ताकि इस कॉन्स्टिट्यूशनल कंट्रोवर्सी से निकल जाए। आपका आखिरी का जो गुफ्तगू का पार्ट है ये तो इशारा कर रहा है कि एक और आईनी तरमीम की तरफ जाए। मैं ज़रा रियासत अली आज़ाद साहब को ऐड कर लूँ, क्योंकि जिस वक्त ये 26वीं आईनी तरमीम हो रही थी, जिसके सारे मामला चल रहे थे, तो रियासत अली आज़ाद साहब भी अपनी बार को रिप्रेजेंट कर रहे थे। सर ये फरमाइएगा कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जो आईनी बेंच ने फैसला दिया, जो मखसूस नशिस्तों का अमल हुआ, हर चीज़ हुआ, शायद ये अकॉर्डिंग टू कानून नहीं है और कंप्लीट जस्टिस का मामला है जो भी है। आप ये समझते हैं कि इस सारे मामले में अब चूँकि 2/3 अक्सरियत कौमी असम्बली में आ गई है, सून और लेटर सेनेट में भी गवर्नमेंट इत्तेहाद ले लेगा और नई एक तरमीम भी आ सकती है, लेकिन इस वक्त तक जो इम्प्लीमेंटेशन हुई है उसको आप किस नज़र से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ भाई, मेरा तो देखें बड़ा क्लियर कट व्यू है इस हवाले से कि जो ये फैसला भी आया है, जो मखसूस नशिस्तें दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज को दी गई हैं, ये आर्टिकल 51 जो है उसका जो डी है, उसका प्रोवाइजो है, उसके अंदर अगर आप देखें तो मैं समझता हूं कि वो जो उन्होंने पॉलिटिकल पार्टी का जिक्र था उसको उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त ज्वाइन किया था। अगर आप पीटीआई को ऑन एनी टेक्निकल ग्राउंड्स अगर वो सीटें नहीं दे रहे तो आइन के अंदर या किसी कानून के अंदर कोई ऐसी प्रोविजन नहीं है कि वो सीटें आप किसी दीगर पॉलिटिकल पार्टीज को दे दें। ये तो बिल्कुल लॉलेसनेस वाली बात है और इस सिस्टम से लोगों को मुतनफ़र करने वाली बात है कि देखिए लोगों का अदलिया के ऊपर पहले ही एतमाद खत्म हो चुका है। ये अदलिया की तारीख है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दे दी गई और 40 साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये गलत फैसला है, और मुशर्रफ को मरने के बाद फांसी दे दी गई। ये आपका अदालती सिस्टम है। अब उस अदालती सिस्टम पे अगर कोई 10-20 लोगों का एतमाद है भी तो आज ऐसे फैसले दे के उन लोगों को अब ये उम्मीद भी खत्म होगी कि इस मुल्क के अंदर कोई अदलिया नाम की कोई चीज भी है। अब आप मुझे बताएं, मैं सुन रहा था अपने दोस्तों को कि जी आईनी कोर्ट होनी चाहिए, तो ये जो जजेस बैठे हुए हैं इनको मनसूबाबंदी के डिपार्टमेंट में लगा दें, इनसे फिर आप कोई और काम ना लें। और भाई यही जजेस आईनी मैटर भी सुन सकते हैं, इसमें कौन सी कबात है। जो रिट आती है हाई कोर्ट के अंदर आती है, वो जजेस ये नहीं सुनेंगे तो कौन, क्या आप उन रिटों के लिए आप अलग से एक आईनी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बना देंगे या आईनी बेंच बना देंगे? आपने लोगों को इतनी कॉम्प्लिकेशन में उलझा दिया है, सिस्टम को उलझा दिया है। इस सिस्टम को आसान करना था कि लोगों को इंसाफ मिल सके। हमने चूंकि हुकूमत ने अपनी हुकूमत तवालत उसके लिए ये सारी अमेंडमेंट्स और लेजिस्लेशन की जा रही है। अवाम इसमें कहाँ पे, इस लेजिस्लेशन में वो जो जनरल पब्लिक के इंटरेस्ट में आपने ये लेजिस्लेशन करनी थी वो कहाँ है? मुझे तो कहीं पे भी ऐसा नजर नहीं आ रहा। अब देखिए आपने सुप्रीम कोर्ट में कैसा अमेंडमेंट करके आपने जजेस की तादाद बढ़ा दी। इंडिया को अगर आप देखें तो वहां पे उनकी और वहां पे कुल जजेस 34 है सुप्रीम कोर्ट के, और हमारे यहाँ अब आपने डबल कर दिए। ये उसका बजट देखे कि सुप्रीम कोर्ट का कितना बजट था, जिसके गरीब लोग, बच्चे जिनके पास स्कूल नहीं है, उनके पैसे नहीं, खाने को रोटी नहीं, उन्हें बैनर लगा हुए। आप उस मुल्क के अंदर इस आइडियलिज्म की कि उसके लिए कानूनी कोर्ट बना दो, उसके लिए एक अलग से अदालत बना दो। खुदा के बंदो, जो आपकी अदालतें मौजूद हैं उनको तो कुछ थोड़ा सा सबूत कर दो कि वो लोगों को कोई इंसाफ दे सके। लोग मर गए हैं, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, और ये बैठे हुए अपनी हुकूमत को बचाने के लिए कभी कहते हैं आईनी अदालत बना दो, कभी आईनी बेंच बना दो, कभी जजेस की तादाद बढ़ा दो, कभी जुडिशल कमीशन कर दो, एग्जीक्यूटिव के हवाले कर दो, बेंच भी
इंतजामिया बनाएगी, किस दुनिया में रह रहे हैं? वो आर्टिकल 170 को आपने दफन कर दिया है, उसके सबऑर्डिनेट बना दिया है, सब सर्विएंट टू द एग्जीक्यूटिव बना दिया। किस सिस्टम की बात कर रहे हैं? आपने सिस्टम को तो डेवलप ही नहीं किया, आपने इस निजाम को बर्बाद किया है। इस मुल्क के अंदर रियासत अली आजाद साहब क्या था जो आइन 1973 का देता है, आपने उसका भी बेड़ा गर्क कर दिया है। वो कहाँ की ट्राइकोटमी ऑफ पावर, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, वो कहाँ पे इदारे गए? हर इदारे ने अपने डोमेन में रह के काशिफ साहब काम करना था। आपने इतना कम्प्लेक्स कर दिया इस निजाम को, और हम तो तरक्की पजीर मुल्क है। लेकिन रियासत साहब, हमारे पास तो अभी लोग जाके देखे पिम्स को, बेड नहीं मिलते लोगों को, उनकी जो रियासत साहब मेरी अर्ज तो सुन लीजिए। 5 मरीज रिटायर हुए और आप कहते हैं एक और अदालत बना दो, उसके अंदर जजेस लगा दो, 26 लाख रुपया। रियासत साहब रियासत साहब मेरी आवाज आपको आ रही है? अफोर्ड कर सकता है। रियासत साहब मेरी आवाज आपको आ रही है? सर आपकी बात, आपका नुक्ता नज़र बिल्कुल ठीक है, आपकी राय है, लेकिन जो बात हाफिज साहब ने की, मैं समझता हूँ कि इसका जवाब सबसे बेहतर जो है अहमद चट्टा साहब दे सकते हैं। लेकिन मैंने एक ब्रेक पे जाना है, वापस आके चट्टा साहब आपके पास ही आऊँगा और ये पूछूंगा कि जब 26वीं आईनी तरमीम हो रही थी तो क्यों तहरीक इंसाफ ने अपोज नहीं किया, या बाकी प्रोसेस पे क्यों अपोज नहीं किया? अगर किया है तो उसकी क्या हकीकत है, ताकि हम अपने देखने वालों को बता सकें। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। अहमद चट्टा साहब, ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपके लिए सवाल छोड़ा था कि जो ये सारा प्रोसेस हुआ, जिस तरफ हाफिज साहब ने सामने इशारा किया, सर आपने विद इन पार्लिमान जो है उस पर क्या अपोज किया, ताकि रिकॉर्ड पे आए? चले मुखालफत होनी चाहिए, भले एक वोट की हो, 100 वोटों की हो, कि आप इस चीज़ को नहीं मानते। और जो प्रोसेस था 26वीं आईनी तरमीम को एग्जीक्यूट करने का, जजेस के लगाने के हवाले से और बाकी सारे के हवाले से, उसमें भी आपने पार्टिसिपेट किया। तो कहीं ना कहीं आपकी जमात के अंदर इसके ऊपर डेलिब्रेशंस हैं कि ये हम इस सारे सिस्टम का हिस्सा ना बनते तो शायद हमारी पोजीशन कुछ बेहतर होती। देखिए, पहली बात तो जिसको मैं बड़ी वजाहत से कर दूं कि जब आपने किसी चीज़ के हक में वोट नहीं डाला तो दैट ऑटोमेटिकली मीन्स कि आपने उसके अगेंस्ट वोट डाला। पहली तो मैं ये वजाहत कर लूँ। दूसरी बात ये है कि जो हालात 26वीं आईनी तरमीम से पहले बने हुए थे, जो कुछ उस वक्त ख़बरें और इतलात आ रही थी कि हमारे मेंबर्स के साथ जो हो रहा है, जिस किस्म की प्रेशर टैक्टिक्स जो हैं इस्तेमाल की जा रही थी टू मनूवर आर MNAs कि वो इस तरमीम के हक़ में वोट कर दें, और जो हालात बने हुए थे उन हालात के अंदर टू बी वेरी ऑनेस्ट जो पार्टी की सोच थी, और वो ये थी कि अगर ये ना हो खुद कि भाई खुदा ना खास्ता असेंबली की तरफ MNAs आ रहे हों और रास्ते में वो MNAs कहीं गायब हो जाएं, कोई पुलिस पड़ जाए, उठा लिया जाए, कोई ऐसा काम ना हो जाए, और ऐसी सर्कमस्टांसेस को हम थ्रू आउट फेस करते रहें। इस चीज़ को, इन हालात को मद्देनज़र रखते हुए एक स्ट्रैटेजी बनाई गई थी, जिसके तहत जो है MNAs को कहा गया था कि आपने दूर रहें और अपने आप को, ज़्यादातर हमारे जो MNAs हैं वो KPK में मौजूद थे, तो इस चीज़ को देखते हुए इसको सामने लाया गया। तो पहली बात तो ये है कि मैं जब आप किसी चीज़ के हक़ में नहीं वोट करते तो ऑब्वियसली उसका मतलब है कि आप उसके अगेंस्ट जाते हैं। उसके बाद हमारे जितने भी MNAs हैं, आप पिछली हमारी दिसंबर की स्पीचेस, तरमीम के बाद के वक्त की स्पीचेस, हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन से लेके एक MNA की आप उठा के देख लें, एक बंदे ने फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर 26वीं आईनी तरमीम की जो है उसकी मुखालफत की हुई है। सब ने इस बात के अंदर ये बड़ी वाज़िया तौर पे बात की हुई है कि इस तरमीम के तहत जो एग्जेक्टिव का इन्फ्लुएंस है वो द जुडिशरी, और जो जुडिशरी की इंडिपेंडेंस है उसके ऊपर आप समझ लें कि ये एक बड़ा इम्पैक्ट आएगा। और उसके बाद से आप देख लें तो जुडिशरी की जो इंडिपेंडेंस है उसके ऊपर आपको एक, और मामलात के ऊपर आपको एक ओवरऑल उसका असर और एक उसका इम्पैक्ट नज़र भी आता है। जहाँ तक रही प्रोसेस की बात, जब एक चीज़ सामने आ गई और उसको हिस्सा बना दिया गया प्रोसेस का, तो अगर उसके अंदर हम अगर अपनी राय नहीं देंगे, अगर हम अपनी कोई इनपुट नहीं देंगे और उसको कोशिश नहीं करेंगे किसी फेयर तरीके की तरफ लेके जाएं, तो फिर तो हमारा बिल्कुल भी मैटर नहीं करेगा। ये तो वही बात है कि जी कौमी असेंबली में तकरीर करना मैटर करता है, और अगर हम असेंबली से बाहर जाके बैठ के कहीं पर भी बात करते रहे तो वो बात तो ऑन रिकॉर्ड नहीं आती। तो देन व्हेन दैट स्टेज वाज देयर, जब वो स्टेज आ गई, जब वो मौका आ गया,
کہ جب یہ ترمیم ہو گئی اور بالکل ایک ٹھیک. کمیشن بن گیا تو ہم نے کہا کہ اس میں کم از کم ہماری کمیشن میں رائے تو جائے, کم از کم پی ٹی آئی کا جو بھی اس میں کسی بھی اپوائنٹمنٹ کے اوپر اختلافی نوٹ ہے یا کوئی بات ہے وہ آن ریکارڈ تو ہے, جس طرح ہماری اسمبلی کی تقریریں بھی آن ریکارڈ جاتی ہیں جس میں ہم سب لوگوں نے بڑی کلیئرلی, کوئی ایسا ممبر نہیں ہے پی ٹی آئی کا جس نے قومی اسمبلی میں اسپیچ کی ہو اور جو جوڈیشری کی انڈیپینڈنس پہ امپیکٹ آیا اس ترمیم سے اس کے اوپر بات نہ کی ہو. چٹا صاحب صرف یہ بتا دیجیے گا, پھر میں نے حافظ صاحب کی طرف جانا ہے کہ آپ کے جو چیئرمین ہے پارٹی کے بیرسٹر گوہر اور جو آپ کے اپوزیشن لیڈر ہیں عمر ایوب صاحب, انہوں نے کوئی سیاسی جماعت جوائن نہیں کی, وہ آج بھی آزاد حیثیت میں ہے. باقی سارے ممبران کو سنی اتحاد کونسل میں کیوں یا تحریک انصاف میں کیوں ڈالا گیا اور یہ کیوں آزاد ہے؟ کیا پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے آپ کی؟ شارٹلی میں نے پھر حافظ صاحب کو ایڈ کرنا سر. دیکھیے جو بھی ہم نے اسٹریٹجی اپنائی, پہلی بات تو میں وضاحت کر دوں وہ عمران خان صاحب کے حکم کے مطابق اپنائی گئی, ان کی obviously ان کے رائے کے مطابق جو بیسٹ اسٹریٹجی تھی وہ اپنائی گئی. اس کے ساتھ ساتھ میں صرف اس بات کو, ایک بات تو یہ ہے اس میں پھر میں مطلب دیکھیں ہماری کچھ لٹیگیشن بھی تو obviously چل رہی ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے, تو جو ہمارے کچھ نامنیٹڈ عہدیدار بھی تھے اور لوگ تھے اس کے حوالے سے اٹ واز ویری امپورٹنٹ, ہم ایک وہ بحالی کی بھی تو کوشش کر رہے ہیں, اس کو کنٹیسٹ کر رہے ہیں. ٹھیک, تو اس اسٹریٹجی کو مد نظر رکھتے ہوئے, ہماری لیگل اسٹریٹجی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا تھا. ٹھیک ہو گیا. حافظ صاحب سر یہ فرمائیے گا, 2 اکثریت آ گئی حکومتی اتحاد کے پاس جے یو آئی فے کو مائنس کر کے, اگر ان کو ساتھ ملائیں تو پھر تو اور زیادہ مستحکم ہے. بڑا اچھا مینڈیٹ ہے, اب تو ہر طرح کی پالیسیز ہو سکتی ہے, جیسے ریاست صاحب کہہ رہے تھے ہر طرح کی قانون سازی ہو سکتی ہے. سر اگر 27ویں آئینی ترمیم آتی ہے اور اس آئینی ترمیم میں پارلیمان میں یہ کہا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے جو ہو گیا ماضی میں پولیٹیکل سنیریو میں 9 مئی کا حوالے سے یا باقی حوالے سے ایک عام معافی کا اعلان کر دیا جاتا ہے, یہ میری اپنی ذاتی ایک وہ پرسیپشن ہے, تو کیا اس قانون سازی کے بعد جتنے 9 مئی کے مقدمات ہیں اس میں تحریک انصاف کی جو ورکر یا قیادت انوالو ہے ان سب کو کیسی سے چھٹکارا مل سکتا ہے, قانونی طور پہ امپلیمنٹیبل ہے؟ کاشف ایک تو یہ ہے جو کہ چٹھا صاحب ہمارے بھائی ہیں, دنیا بھر کے اندر 3 چیزیں ہوتی ہیں, یا آپ یس کرتے ہیں یا آپ نو کرتے ہیں یا آپ ایبسٹین کرتے ہیں یا اس کے بعد جو ہے کہ آپ اس پروسیڈنگز کا حصہ نہیں بنتے. تو یس نو ایبسٹین یا اس پروسیڈنگ کا حصہ نہ بننا جو ہے ان ساروں کے اپنے انڈیپینڈنٹس جو ہیں وہ کانسیکوینس ہوتے ہیں, اور کبھی بھی ایبسٹین کرنا یا نکل جانا جو ہے اس کا وہ سٹینڈرڈ جو آپ نو کے اندر آتا ہے وہ کبھی بھی نہیں آتا. اور آپ نے یونائٹڈ نیشنز کے اندر بھی آپ نے دیکھا ہے آف کورس پارلیمان کی پروسیجر میں وہ یہ لکھتے ہیں کہ انہوں نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا, انہوں نے مخالفت کی, انہوں نے حق میں دیا. دیکھیں کہ میں اگر فرض کیا موجود ہوں, میں آپ کو پسند نہیں کرتا تو میں آپ کے خلاف جاؤں گا, اور اگر یہ ہے کہ میں آپ کے متعلق کچھ رائے نہیں دینا چاہتا تو میں ایبسٹین کروں گا. تو جو ایک رائے دے دیتا ہے کسی چیز کے بارے میں یا جو ایک ایبسٹین کرتا ہے, دونوں کے سٹینڈرڈز جو ہیں یا دونوں کا لیگل ایفیکٹ جو ہے وہ بڑا ڈیفرنٹ آتا ہے. میں اس میں جی صرف ایک سیکنڈ دیکھیں, وہ ہمارے بھائی لیگل ایفیکٹ کے اینگل سے بات کر رہے ہیں, میں صرف اس میں ایک وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ جو کچھ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز کے ساتھ ہو رہا تھا, اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک اسٹریٹجی بنائی اور اسمبلی سے دور رکھا گیا, جس طرح کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جس قسم سے گورنمنٹ کے ذرائع سے حالات ایسے تھے, چیزیں ایسی تھی کہ مختلف معاملات پہ جس قسم کے حالات بنائے جا رہے تھے اور جس قسم کی سچویشن کریٹ کر دی گئی تھی, دنیا سمجھے تنگ کر دی گئی تھی پی ٹی آئی کے ایم این ایز کے لیے اس ترمیم سے پہلے, تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ کوئی اسلام آباد میں آتے جاتے پکڑے جائیں, اریسٹ ہو جائیں اور یہ حالات بن جائیں, پارٹی کی ایک اسٹریٹجی تھی کہ آپ نے اوپن نہیں ہونا, اس معاملات کو بھی تو دیکھنا تھا جس کی وجہ سے ممبران کو جو ہے اس وقت اس دن کے لیے پارلیمنٹ سے دور رکھا گیا. آپ کا نقطہ نظر آ گیا جی حافظ صاحب. اچھا دوسرا اس کے 27ویں ترمیم اور عام معافی. اچھا دوسرا اس کے اندر یہ ہے, دیکھیں کہ یہ جو جتنی بھی چیزیں اس ملک کے اندر چل رہی ہیں ان کی ایک 12-14 سال سے ہسٹری ہے. جتنی دیر تک اس ہسٹری کو آپ ایڈریس نہیں کریں گے اتنی دیر تک آپ کسی نتیجے پہ پہنچ نہیں سکتے, اور وہ ہسٹری جو ہے وہ سٹارٹ ہوتی ہے 2013-14 کے الیکشنز کے بعد. جو ہے اس ملک کے اندر جو ہے وہ ایک ایجیٹیشن والی پالیٹکس آتی ہے, ایک نان ایگزسٹنس والی آتی ہے, اسمبلی سے بائیکاٹ آتا ہے, اسمبلی سے باہر نکلنا آتا ہے, اور پھر جب پی ٹی آئی 2018 کے اندر آتی ہے تو پھر بھی آپ کو پارلیمنٹ کے اندر ایک کنفرنٹیشن جو ہے وہ نظر آئے گی. اور جب آپ کا ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس کا پروسیس آتا ہے, آپ کو اچھا لگے یا نہ اچھا لگے, اس کو آپ جو ہے آرٹیکل 5 کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ آپ اس کو سیٹ اسائڈ کرتے ہیں, اور پھر آپ پولیٹیکل ڈائیلاگ سے بھی نکلتے ہیں, پھر اس کے بعد گورنمنٹس کو بھی کرتے ہیں.
KPK और उसका ठीक हो आपका गया। पंजाब जो है, तो पावर तो होती है लेकिन उस पावर का इस्तेमाल करना भी जो है ठीक। वो भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट है। अभी भी ये है कि जितनी देर तक ये एक काशिफ ग्रैंड डायलॉग के अंदर नहीं आएंगे, एक दूसरे के साथ बैठेंगे नहीं, बात तो तब आगे बढ़ेगी। और जो जो आपके मेजर इश्यूज हैं, देखें, अगर PTI पब्लिकली कहती है कि 9th of May के अंदर जो भी लोग इन्वॉल्व हैं उन्हें सज़ा मिलनी चाहिए और हमें उन्हें कंडेम करना चाहिए, तो इसको पब्लिकली, और अगर इसको और अच्छे तरीके से आप एक्सप्लेन कर दें तो कोई ऐसी बुराई नहीं ठीक हो है। गया। इसी तरह जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिनके साथ आपने परमानेंट रहना जो है, देखें इस मुल्क के अंदर एब्सोल्यूट पार्टी कभी भी नहीं और ना होनी चाहिए। आप बिल्कुल ठीक। PTI भी रहेगी, मुस्लिम लीग भी तमाम रहेगी, सियासी पीपल्स जमातें। पार्टी रहेगी, कभी आज मैं जरा हुकूमत में रियासत साहब को भी ऐड करना चाह रहा हूं। फाइनली मैं ये जी। कहूँगा कि इन लोगों को एक पॉलिटिकल सेंसिबल जो है वो बिहेवियर इख्तियार करना चाहिए, और उसका ये है कि अपने पॉलिटिकल टेम्परेचर के टर्मोइल जो है उसको लो डाउन करें, ठीक हो गया, ठीक हो बैठें, गया। ये आपकी बैठ के suggestion रिजॉल्व आ गई। करें और मुल्क की बेहतरी के लिए जो है वो काम करें। रियासत अली आज़ाद साहब, सर आपके सामने भी ये नुकता रखूंगा। सपोज 27वीं आईनी तरमीम आती है और उस आईनी तरमीम में एक लार्जर कंसेंसस डेवलप करने के लिए, पॉलिटिकल हार्मनी क्रिएट करने के लिए ये कहा जाता है कि 9 मई के जो वाक़यात हैं उन सब पे आम माफ़ी का ऐलान कर दिया जाता है, पार्लिमान कोई ऐसी कानून साजी करती है तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन कोर्ट्स के केसेस में हो सकती है, होगी, और ये तमाम जो हमारे तहरीक इंसाफ के दोस्त हैं इनको कोई आसानी मुयसर आ सकती है? कानूनी तौर पे क्या काबिल अमल है ये? काशिफ भाई, बात है कि आइन के अंदर ऐसी अमेंडमेंट लाने वाला ये पहला पाकिस्तान एक मुल्क होगा कि जिसके अंदर इतनी मुज़क्का लेजिस्लेशन की जाएगी। इसका मतलब है कि जो लोगों पे आपने ये सारे केसेस बनाए थे वो झूठे थे और आपके पास डिस्क्रिशन आ गया, आप उसको वो कर दें। हाँ, एक प्रोविजन है CRPC के अंदर, ज़ाब्ता फौजदारी के अंदर 494, उसके तहत जो हेड ऑफ प्रोसिक्यूशन होता है वो सारे केसेस वापस ले। इसके लिए ना तो आइन साइजी की जरूरत है, ना कोई बिल लाने की जरूरत है, ना किसी और लेजिस्लेशन की जरूरत है। इस मुल्क को आइन और कानून के तहत चलाना था जो नहीं चल रहा। हमने इस मुल्क के अंदर बहुत सारी चीजें बड़ी आइडियलाइज सिचुएशन के अंदर 1973 के आइन को, अगर मैं समझता हूँ कि ट्रू सेंस में जो 26वीं तरमीम से पहले था, बेहतरीन आइन था। आपने ऐसा मजाक किया अपने जाती मफादात के लिए, आपने उस आइन का हुलिया बिगाड़ दिया, उस आइन को आपने बिल्कुल तहस नहस कर दिया। आप ऐसी लेजिस्लेशन करके दुनिया के अंदर पहले ही पाकिस्तान मजाक बना हुआ, अब उसके बाद तो फिर हम मिसाल के तौर पर, पहले भी मिसाल हम दिए जा रहे हैं, आइंदा तो बिल्कुल एक यूनिवर्सल ट्रुथ बन जाएगा कि ऐसी लेजिस्लेशन तो पाकिस्तान में होती, ऐसे मामला तो पाकिस्तान में होते हैं, ऐसी कानून साजी तो वो एक अलग से एक ऐसा इशू है। मैं समझता हूं कि देखें, अगर अदलिया ठीक हो किसी भी मुल्क की, तो मैं समझता हूं किसी लेजिस्लेशन की नहीं जरूरत। जो मौजूदा हमारे कवानीन है उसके अंदर अगर देखें जैसे सारी चीजें मैनेज और मनूवर हुई हैं, ये आपके सामने। अदलिया को कैसे मैनेज और मनूवर किया गया ये आपके सामने। सुप्रीम कोर्ट के 4.25 अरब रुपए सालाना और 900 मुलाजम आपने उसको डबल कर दिया है। ये पाकिस्तानी कौम ये अफोर्ड कर सकती है? दूसरी बात ये कि आपने अगर ये रिलीफ देना ही है जी जी, तो आप अदलिया को फिर रिवर्स कर दे। वो जो मेरिट आइन और कानून पे फैसले पहले आ रहे थे जिसकी वजह से आप 26वीं तरमीम लेके आए, फिर हमने आईनी बेंच बना दिए, फिर आप डोगर को सुप्रीम लाहौर से उठा के इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लेके आ गए। अगर आपने ये करना ही था तो फिर इतना बड़ा पाकिस्तान के जो गवर्नमेंट एक्सचेकर है उस पे आपने बोझ ही नहीं बनाना। बिल्कुल ठीक, आपको पॉइंट आ गया। लेजिस्लेशन ना होगी, और अगर हुकूमत चाहती है कि इस ये जो सारी जो विक्टिमाइजेशन, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन मैं इसको कहूंगा, आपने खत्म करनी, तो ऑलरेडी CRPC के अंदर ये प्रोविजन, उसके लिए किसी फर्दर लेजिस्लेशन की जरूरत नहीं। अदालतें सही काम करने लग, बिल्कुल ठीक, आपका पॉइंट आ गया सर। बचा लिया जाए तो ये वैसे ही खत्म हो जाए। आपका पॉइंट आ गया। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो जो 26 अरकान सूबाई असम्बली पंजाब के, उनके खिलाफ रेफरेंस आज दायर हो गया है। पहले वास्ट मेजॉरिटी है, हर चीज़ है, फिर इस रेफरेंस के दायर होने का मकसद मुहर्रिक क्या है, इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन।
ناظرین یہ 26 اراکین صوبائی اسمبلی ہیں پنجاب کے جن کے خلاف باقاعدہ ریفرنس دائر ہو گیا ہے الیکشن کمیشن میں. اسپیکر خود آئے, انہوں نے ریفرنس دائر کیا اور معاملہ توڑ پھوڑ کا ہے اور کہتے ہیں انہوں نے حلف کی پاسداری نہیں کی. اسپیکر پنجاب اسمبلی کیا کہتے ہیں, پہلے ان کو سن لیجئے پھر گفتگو شروع کرتے ہیں. میرا صرف اتنا کہنا ہے کہ جو لوگ اپنے آئین کی پاسداری حلف کی نہیں کر سکتے ان کو اس ہاؤس کا رکن جس کو انہوں نے حلف اٹھایا رہنے کا کوئی حق اینڈ کانسیکوینس ول انٹیل یو ول نو دا ڈیٹیلز ان ویری شارٹ. جی احمد چٹھا صاحب, سر پہلے ہی مخصوص نشستیں مل گئی, قومی اسمبلی میں بھی 2 تائی اکثریت ہے اور بلوچستان سندھ پنجاب کی حکومت پہلے مستحکم ہے. یہ مزید 26 اراکین صوبائی اسمبلی کے خلاف ریفرنس جانا توڑ پھوڑ کا معاملہ کر کے کیا سمجھتے ہیں, کیا محرک ہو سکتا ہے اس کے پیچھے؟ کیا واقعی آئین اور قانون کی پاسداری کا معاملہ ہے؟ دیکھیے میں بنیادی بات تو یہ کرنا چاہوں گا کہ جو کچھ 8 فروری 2024 کے الیکشن میں ہوا, دن دہاڑے جس طرح سب کے سامنے رزلٹ کچھ آیا اس کو چینج کر کے کچھ کر دیا گیا. قومی اسمبلی کی بات کریں تو پی ٹی آئی کی 180 سیٹوں سے 90 کے ارد گرد کر دی گئیں. تو کوئی بھی چیز جو جو میں تو کہوں گا جو ہماری یہ فیک گورنمنٹ ہے, جو کوئی بھی چیز یہ کرتی ہے تو اس کی پہلے تو یہ بات ہے کہ ان کی اپنی لیجٹمیسی ہے کیا عوام کے اندر بھی اور حقیقی معنوں میں. موونگ آن فرام دیر, ان میں جمہوری روایات پی ایم ایل این میں جن کی پنجاب گورنمنٹ میں جمہوری روایات تو پائی نہیں جاتی. یہ پارلیمنٹ کے اندر احتجاج ہوتے ہیں اور اپوزیشن احتجاج کرتی ہے, اور یہ ہمیشہ سے جب سے میں سیاست دیکھ رہا ہوں اور بچپن سے دیکھ رہا ہوں, ہمیشہ ویل میں بھی لوگ آتے ہیں اور اپنا بجٹ کو اپوز بھی کرتی ہیں اپوزیشنز, اور یہ ایک روٹین کا حصہ ہے جس کے اندر احتجاج ہوتا ہے. اور اسپیشلی اور دیکھیں احتجاج میں زیادہ شدت کب آتی ہے جب جو حکومت بنا کے بیٹھا ہو وہ ایک اللیگل غیر قانونی طریقے سے آیا ہو پاور میں, اور وہ جعلی فارم 47 کی گورنمنٹ جب بنا کے بیٹھے ہوں گے تو اس وقت پرزور احتجاج ہوتے ہیں. بیکاز ڈیپ ڈاؤن ان سائڈ جو اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ان کو بڑی اچھی طرح پتا ہے کہ دوسری طرف جو اراکین بیٹھے ہوئے وہ لیگلی الیکٹڈ نہیں, اور ان کو بھی بڑی اچھی طرح پتا ہے کہ ہم لیگلی جو حکومتی سائڈ ہے اس کو بھی بڑی اچھی طرح پتا ہے کہ ہم یہاں پر لیگلی آ کے نہیں بیٹھے ہوئے. تو دس از دی کرکس آف دا میٹر, جس چیز سے اصل بات یہ ہے کہ ایک دوسرے کی اور ایک سسٹم کی ایکسیپٹنس نہیں رہتی. جی ٹھیک. جب غیر قانونی طور کے اوپر اللیگلی لوگ بٹھائے جاتے ہیں تو پرزور احتجاج تو آبویسلی ہوگا, اور جب احتجاج ہوگا میرے لیے یہ بات بڑی حیران کن ہے کہ اس کو الیکشن کمیشن کے ریفرنس تک ایک بات کو پہنچایا جائے. کئی دفعہ ہسٹوریکلی دیکھا گیا کہ میکسیمم چند دن کی سسپینشن یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے اگر کوئی ہو بھی جائے, بٹ جس بندے کو عوام نے الیکٹ کر کے بھیجا ہو, لاکھوں ہزاروں ووٹ دے کے بھیجا ہو اور عوام کا نمائندہ ہو, اس کو وہاں سے ہٹانے کی اختیار کسی کے پاس بھی نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں. سر آپ کو پوائنٹ آ گیا. ریاست علی اعزاز صاحب, سر کس قانون کے تحت توڑ پھوڑ کا ریفرنس بنا کے الیکشن کمیشن 26 اراکین اسمبلی کو کی رکنیت ختم کر سکتا ہے, اور کیا محرک اور وجوہات آپ کو نظر آتی ہیں؟ میسیج دینا ہے کہ کوئی اپوزیشن نہ کرے, کوئی احتجاج نہ کرے, نہیں تو اس کو ڈی سیٹ کر دیا جائے گا. سر کیا کہیں گے؟ دیکھیں 2 باتیں. حلف سے وفاداری اب آپ کو یاد آ گئی, جب 90 دن میں الیکشن کروانے تھے جو کانسٹیٹیوشن کے اندر لکھا ہوا ہے وہاں حلف سے وفاداری اور وہ کہاں گیا؟ آپ نے وہ نہیں کیے. آپ کو تو آرٹیکل 6 یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی ہائفن فل سٹاپ کوما یا آرٹیکل سب آرٹیکل پرووائزو کوئی بھی اگر آپ اس کو ایکٹ پان نہیں کرتے, اس کو ایبینس میں رکھتے, سسپینڈ کرتے ہیں, ایبروگیٹ کرتے ہیں, تو آپ پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے. اس وقت آرٹیکل یہ سارے جو حلف سے وفاداری ہے وہ کہاں گئی تھی؟ آج اگر ایک عوامی نمائندے جن کو عوام وہاں پہ احتجاج بھی نہیں کر سکتے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو جو ریاست علی اعزاز صاحب کی شاید کنیکشن میں کوئی ایشو آ گیا ہے. حافظ صاحب, سر یہ ریفرنس دائر ہو گیا الیکشن کمیشن میں, کون سی ایسی شکس ہیں جن کے مطابق یہ ریفرنس کنکلوڈ ہو سکتا ہے؟ اور ایک اگر عوامی نمائندوں کو اسمبلی میں احتجاج کا حق نہیں ہے
ورکر کو باہر احتجاج کا حق نہیں ہے، تو یہ کیا ایک میسیج کنوے کرنا ہے کہ اگر آپ نے شدید احتجاج کیا تو پھر آپ کو رکنیت سے بھی ڈی سیٹ کروایا جا سکتا ہے؟ کیا کنکلوژن ہوگا اس کا؟ کاشف ایک تو یہ ہے کہ جو ہماری پنجاب اسمبلی ہے اس کا جو کانڈکٹ آف بزنس 97 کا ہے وہ ساری ان چیزوں کو ایڈریس کرتا ہے کہ ہاؤس کے اندر ڈیکورم کیا ہونا چاہیے، ہاؤس کے اندر جو ہے کس طرح ممبرز کو بیہیو کرنا چاہیے، اور اگر اس لمٹ کو ایکسیڈ کرتے ہیں تو اس کا کانسیکوینس کیا ہے، اور وہ ہے رول 211 سے لے کے 231 تک، اور اس میں 4 ہی ایریاز ہیں۔ ایک اس کے اندر ایریا یہ ہے کہ اسپیکر جو ہے وہ 15 دن کے لیے سسپینڈ کر سکتا ہے، اگر کوئی ممبر سمجھتا ہے کہ چیز غلط ہو رہی ہے وہ کمیٹی کو بھجوایا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد تیسرا جو ہے وہ ہاؤس کی ایک جو پریویلیج کمیٹی ہے وہ بیٹھتی ہے کہ ہاؤس کا استحقاق مجروح ہے، اور چوتھا اگر کرمنل اسالٹ کی گئی ہے تو اس کا پاکستان پینل کوڈ ہے۔ ان 4 چیزوں کے علاوہ اسپیکر کے پاس جو ہے وہ کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی ممبر کی ڈسکوالیفیکیشن کا جو ہے وہ ریفرنس الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھجوائے۔ اس کے پاس صرف ایک ہی وہ ہے جو آرٹیکل 63A کے نیچے جو ہے، اور وہ بھی پارٹی ہیڈ کے پاس اختیار ہے کہ اگر ان 4 سچویشنز کے اندر جو ووٹ آف کانفیڈنس، نو کانفیڈنس، یا اس کے بعد منی بل ہے یا آپ کا کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ہے، اگر پارٹی انسٹرکشنز کو وائلیٹ کرتا ہے تو وہ پارٹی ہیڈ جو ہے ایک اپرچونٹی آف ہیئرنگ دے کے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھجوا سکتا ہے۔ تو اسپیکر کی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پولیٹیکل موو ہے، اس کے اندر کوئی لیگل یا کانسٹیٹیوشنل بیکنگ نہیں ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ہاؤس کے اندر آرڈر لے کے آنا یا اس کے اوپر پروسیڈنگ کرنا جو ہے وہ ایک انہیں جورسڈکشن بھی نہیں دیتا۔ اور یہ چیز تیسری اس کے اندر جو امپورٹنٹ ہے کہ یہ تو مینٹینیبل ہی نہیں ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر، لیکن وہ چیزیں جو ہاؤس کے اندر ایک آپ کو پتہ ہے ایک کمیٹی بیٹھتی ہے جس میں اپوزیشن لیڈر ہوتے ہیں، اسپیکر ہوتا ہے، ٹریجری سائڈ ہوتی ہے، تو وہ ہاؤس کو ایک مینٹین کرتے ہیں، تو ہاؤس کے معاملات وہاں پہ کریں، لیکن بنیادی وہاں پہ بھی رکھیں کہ خواتین کا خیال رکھیں۔ ہمارا دیکھیں نا، ہم اس ایک معاشرے سے تعلق رکھتے ہیں کہ جس کے اندر ایک ڈیسنسی رہنی چاہیے، تو ڈیسنسی جب انکریز کی جاتی ہے یا ایکسیڈ کی جاتی ہے تو اس کا ایک کانسیکوینس ہے، اور وہ کانسیکوینس جو اسپیکر پنجاب اسمبلی نے چنا ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ حافظ احسان احمد صاحب آپ کا، ریاست علی آزاد صاحب آپ کا، احمد چٹھا صاحب آپ کا، اور سمر ہارون بلور صاحبہ نے بھی ہم سے گفتگو کی، ان کا بھی آپ نے گفتگو سنی ہمارے ایکسپرٹس کی، اور بالخصوص جو اسپیکر پنجاب اسمبلی نے ریفرنس ظاہر کیا اس کی کوئی آئینی طور پہ تو اتنا مضبوط نہیں ہے، لیکن شاید دباؤ ہے تاکہ اپوزیشن احتجاج نہ کر سکے۔ ناظرین آج کے پروگرام سے لیتے ہیں اجازت، منڈے کو اسی پروگرام میں انشاءاللہ تعالی عیسیٰ نقوی آپ کو جوائن کریں گے، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔